बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन कराम अस्सलामु अलैकुम व हदिया अली अलैहिस्सलाम मदद। मोमिनीन आज एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। मोमिनीन कुछ अर्सा कबल एक खारजी व नासबी मलऊन आसिफ अशरफ जलाली के जिन्होंने बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में गुस्ताखी की और उनके बारे में मज़ीद ये कहा कि बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा का बाग़ फ़िदक हक़ नहीं बनता था, इसलिए खलीफ़ा अव्वल ने उनको बाग़ फ़िदक नहीं दिया। तो एक और मुल्ला मिंबर पे आके वही सेम टू सेम आसिफ अशरफ जलाली वाले जुमले ही बोल रहा है और कह रहा है कि बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा का बाग़ फ़िदक हक़ नहीं बनता था, इसलिए खलीफ़ा अव्वल ने उनको बाग़ फ़िदक नहीं दिया। तो इस मुल्ला को एक अहले तशय्यो के ज़ाकिर ने इसको भरपूर जवाब दिया है। आइए पहले इस खारजी व नासबी मुल्ला की ये वीडियो सुनते हैं और फिर अहले तशय्यो के जो ज़ाकिर ने इसको जवाब दिया है फिर वो वीडियो सुनेंगे। आइए पहले इस खारजी व नासबी मुल्ला की ये वीडियो सुन लेते हैं। कि सहाबा करम यूं करते थे, यहाँ करते थे, फलान करते थे, ठिकान करते थे, उन्हें बाग नहीं देता। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने बाग नहीं देता। सैयदा फातिमा चली गई। शिये ये तुम्हें कब मारते हैं और तुम्हें कहते हैं तुम्हारी बुहारी में लिखा हुआ है कि वो गई थी, सैयदा पाक गई थी, उन्होंने बाग नहीं दिया। मैं बतलाता हूं क्यों नहीं दिया। सुनो जितने भी बैठे हुए हो, मेरी रगों में अली मुर्तजा का खून है और मैं तुम्हें बताता हूं बात क्या थी। और बात ये थी जो सैयदा पाक हाजिर उसे पूछने तो ना क्या, सैयदा मेरी जान भी तेरे थे कुर्बान। गल ये है बाग की आमदनी जिस तरह आप लेती हैं लेती रहे, जिस तरह हुजूर के जमाने में था उसी तरह चले। आप जो ये कहती हैं कि नाम आपके करवाऊं तो ये नहीं होगा, इसलिए कि विरासत उसकी चेंज होती है जो मर जाए। कोई समझ आई है कि कोई नहीं? और कोई आई ये समझ के कोई नहीं का विरासत उसकी चेंज होती है जो मर जाए। ए सैयदा तेरा बाप आज भी लेट कर हमें देख रहा है। कराम आपने इस वीडियो का मुलाहिज़ा किया और देखा कि किस तरह एक नासबी मुल्ला कह रहा था कि बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा का बाग़ फ़िदक हक़ नहीं था, इसलिए खलीफ़ा अव्वल ने उनको बाग़ फ़िदक नहीं दिया। तो मोमिनीन इस नासबी मुल्ला को अहले तशय्यो के एक ज़ाकिर ने भरपूर जवाब दिया है। आइए उस ज़ाकिर की ये वीडियो सुन लेते हैं। नेट पे हमारे भाइयों के एक आलिम दीन का क्लिप चल रहा है जिसमें उसने बाग़ फ़िदक के बारे में कुछ लफ्ज़ कहे, शायद आप में से भी किसी ने सुना। उन मौला का नाम है मौलाना का मुफ्ती जमालुद्दीन बगदादी। माशाअल्लाह 5वें 6ठे बटन तक उनका वो तस्वीरी सिलसिला है और उन्होंने बाग़ फ़िदक के बारे में और उनके लोग बड़े मुतमईन हैं कि जी हमारे मौलाना ने अखीर कर दी। उन्होंने पता क्या कहा है, लोगों को बड़ी वज़नी बात लगी है, इनकार हक़ सैयदा का किया और साथ ये कहा है कि मुझ में अली का खून है और एंड पे लिखा हुआ है बगदादी। तो जमालुद्दीन साहब मैं बड़े अदब से कह रहा हूँ, आप में अगर अली का खून होता, आप ये नकवी होते या शिराजी होते या कासमी होते, आप तो बगदादी हैं, आप में किसी बगदाद के बंदे का खून है। जी बिस्मिल्लाह, जी बिस्मिल्लाह। और ऊपर से इनकार किया जा रहा है, इनकार कर रहे हैं हक़ सैयदा का, बाग़ फ़िदक का। देखिए हमारे पास और कोई चैनल नहीं है, हमने इनके क्लिपों के जवाब मजलिस में देने हैं। हमारे बच्चे क्यों गलत फहमियों में रहे। उसने बज़ाहिर बहुत वज़नी बात कर दी है लेकिन नई नहीं है, बहुत पुरानी है, इतनी पुरानी है कि लोगों के हाफ़िज़े से निकल चुकी है। लिहाजा उन्होंने नई करके पॉलिश करके मेकअप करके उस बात को आगे बढ़ाया है कि जी बाग़ फ़िदक बीबी को इसलिए नहीं मिलना चाहिए था कि विरसा तक़सीम, विरासत तक़सीम उनकी होती है जो मर जाते हैं। आप चुप भी अच्छे लग रहे हैं। क्या कहा उन्होंने नेट के क्लिप में, तकरीर में उन्होंने कहा है कि विरासत तक़सीम होती है जो मर जाते हैं। हम नबी को जिंदा समझते हैं, लिहाजा जिंदों की विरासत तक़सीम। और बंदे कह रहे हैं जी ओए हो अखीर हो। ये आज से 42 साल पहले मुबल्लग़ आज़म मौलाना मोहम्मद इस्माइल मरहूम, मेरी कौम के वकील आले मोहम्मद, वकील सैयदा, मेरे उस्ताद मरहूम, मैं जब तक उनका नाम नहीं लेता हूँ मैं बात कभी नहीं करता।
بندے بغیر نام لیے بات کر جاتے ہیں. میں قبلہ کا نام اس لیے لیتا ہوں کہ جہاں سے خیرات ملے وہ دروازہ یاد رکھنا چاہے. اور مبلغ اعظم اور بزرگ بیٹھے ہوئے آپ مولانا اسماعیل پہ یہ کرم تھا. میں نے خود قبلہ سے سنا، اسماعیل قبلہ فرمایا کرتے تھے میں نے شہزادی سے خیرات مانگی ہے کہ بی بی مجھے دنیا نہیں چاہیے، تیرا مخالف سوال کرے مجھے جواب کی توفیق ملنی چاہیے. اور متوجہ ہیں آپ، کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ کوئی اعتراض مذہب شیعہ پہ ہو اور مبلغ اعظم اس کا جواب نہ دے، ممکن ہی نہیں تھا. اور یہ جو اعتراض مفتی جمال الدین کر رہے ہیں یہ مبلغ اعظم کی زندگی میں بات ہو چکی تھی. ریاست بہاولپور کا مناظرہ تھا، اور مناظرہ اب تو ہوتا نہیں ہے لہذا بچوں کو نہیں پتا مناظرہ کیا ہے. دونوں مذہبوں کے علماء ایک ہی اس میں پنڈال میں ہوتے تھے، آدھا مجمع ایک طرف آدھا مجمع دوسری طرف، اور دونوں 10-10 منٹ کا ٹائم ہوتا تھا، ڈائریکٹ بات ہوتی تھی. برداشت کا دور تھا، کلاشنکوف کا دور نہیں تھا، تلخیاں ہنگامے نہیں تھے. سالس ہندو تک بھی ہوا کرتے تھے مناظروں کے منصف، جو دونوں گھروں کے دلائل سن کے فیصلہ کریں کہ حق کس کے ساتھ ہے. وہ زمانہ تھا قبلہ. اور جس مناظرے کی میں آپ پریشان تو نہیں ہو جائیں گے، یہ باتیں کتابوں میں نہیں ملتی، اگر کبھی بات کا موقع بنے تو آپ سماعت فرمایا کریں، ذہن نشی کیا کریں. مناظرہ تھا شیعوں کی طرف سے مولانا اسماعیل اکیلے مناظر تھے. مناظرہ 1 دن چلے 2 دن چلے، اکیلے مولانا اسماعیل نے مناظرہ کرنا تھا. اور بھانجوں کی طرف سے ہر 2-2 گھنٹے کے بعد مولوی بھی بدلتا تھا، فرقہ بھی بدلتا تھا. تو جوبن پہ مناظرہ عموماً، مہربانی صاحب، عموماً مناظروں میں موضوع ایک ہوتا تھا. خلافت پہ مناظرہ موضوع ایک تھا، بنات رسول پہ مناظرہ بیٹیاں کتنی ہیں موضوع ایک تھا. یہ مناظرہ ایسا تھا جس کے موضوع 2 تھے. ایک موضوع تھا جنازہ رسول، کہ وضاحت کی ضرورت ہی نہیں، آپ ہر چیز سمجھتے کہ جنازہ کس نے پڑھا کس نے نہیں پڑھا. دوسرا موضوع تھا وراثت رسول. یہ اتنے اہم موضوع تھے جن پہ مذہبوں کے لینٹر کھڑے ہوئے. جنازہ رسول والی سڑک جاتی ہے خلافت کی طرف، وراثت والی گلی جاتی ہے باغ فدق کی طرف. مذہبوں کی چھتیں ان پہ، اتنے اہم موضوعات پہ مناظرہ. مولانا اسماعیل صاحب شیعوں کی طرف سے جواب دے رہے ہیں، وہ اعتراض کر رہے ہیں. مناظرہ چلتا رہا، دن پورا گزرنے کے قریب عصر کے بعد والی نشست میں ایک فریش تازہ دم ہیوی ویٹ مولانا وہ ممبر پہ اور آگے کہتا مولوی اسماعیل سارا دن گزر گیا، تو مولویوں کو ہاتھوں پر نچاتا ہے، تم شیعہ چالاکیاں کرتے ہو. یہ دونوں موضوع میں ختم کر رہا ہوں، تیسرے موضوع پہ بات کرنی ہے تو کر لینا. 42 سال پہلے کی بات ہے. مولانا اسماعیل صاحب نے کہا کہو کیا کہنا چاہ رہے. کہنے لگا تم کہتے ہو جنازہ کس نے پڑھا کس نے نہیں پڑھا رسول کا. کہ میں نے کہا ہاں. کہنے لگا ہم نبی کو زندہ سمجھتے ہیں اور زندوں کے جنازے نہیں ہوتے. دیکھو میرا اور آپ کا تعلق پنجاب سے ہے. سرکار ہمارے پنچایتی اصول ہے کہ مخالف بھی وطنی بات کرے تو اس کی قدر کرو. اس نے اخیر کر دی بھائی. اس نے کہا زندوں کے نہ جنازے ہوتے ہیں نہ زندوں کی وراثت تقسیم ہوتی ہے. بغدادی صاحب یہ بات آپ نے نئی نہیں کی، ہمارے حافظ ساتھ دے رہے ہیں. یہ 42 سال پہلے بات منظر پہ آ چکی تھی. ہاں آج کے بچوں کو نہیں پتا، تب کیونکہ نیٹ نہیں تھا، تب یہ سسٹم نہیں تھے. میں یاد دہانیاں کرواتا پھر رہا ہوں کہ آپ کے اس زمانے کے مولانا نے کہا تھا کہ زندوں کے جنازے بھی نہیں ہوتے، زندوں کی وراثت بھی تقسیم نہیں ہوتی. مبلغ اعظم نے کہا مولانا آپ نے اگر کوئی اور اعتراض کرنا ہے وہ بھی کر لیں تاکہ آپ کا ٹائم مکمل ہو، پھر میرا ٹائم شروع ہو، میں اپنے ٹائم میں بات کروں. اس نے کہا ٹائم آپ نے بات کرنی ہی کیا ہے، شیعہ میدان مناظرہ ہار چکے ہیں، تمہارے شیعوں کے پاس میرے اعتراض کا جواب ہی نہیں ہے کہ ہم نبی کو زندہ سمجھتے ہیں، زندوں کے نہ جنازے ہوتے ہیں نہ زندوں کے ورثے تقسیم ہوتے ہیں. جب اس نے 8 منٹ ایک ہی بات کی
मैदान मनाज़रा की अजीब कैफियत थी और वह मौलवी अकेला ही बोल रहा था। न जिंदों के जनाजे होते हैं, न जिंदों के फिरसे तकसीम होते हैं। खुदा नजरे बद से अज़ादारों को बचाए। मुबल्लिग़ आज़म ने जवाब में एक ही फिक्रा कह के मैदान अपने हाथ में ले लिया। इस्माइल फरमाता है मौलवी जी याद रखना, अगर जिंदों के जनाजे भी नहीं होते, जिंदों के फिरसे भी तकसीम नहीं होते, फिर जिंदों के खलीफे भी नहीं होते। तो मोमिनीन किराम, आपने इस वीडियो का मुलाहिज़ा किया और आपने देखा कि किस तरह के अहले तशय्युअ के एक ज़ाकिर ने उस जाहिल मुल्ला को एक इल्मी और ज़बरदस्त जवाब दिया है। तो मोमिनीन इंशाअल्लाह ऐसी और वीडियोस के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए हमें देंगे इजाज़त। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हक़ हैदर।